बात करेंगे मौसम के। रहीम यार खान में मतला साफ, एयर क्वालिटी इंडेक्स 295 पॉइंट्स रिकॉर्ड। ज्यादा से ज्यादा दर्जा हरारत 38 डिग्री तक जाने की पेशगोई। कम से कम दर्जा हरारत 22 डिग्री सेंटीग्रेड तक रिकॉर्ड किया गया है। मज़ीद मौसम का अहवाल बताएंगे आमिर भट्टी। तो बिल्कुल रहीम यार खान शहर और गिद्धनों में आज मतलब बिल्कुल साफ है। आसमान पर सिर्फ सूरज है और सूरज सुबह सवेरे से जो है वो उसकी जो किरणें हैं वो मजबूत जो है वो फील की जा रही हैं। इसके साथ साथ सुबह की हल्की ठंडी हवा भी चल रही है, जिसकी वजह से सुबह की जो गर्मी और जो हब्स है उसमें जो है वो थोड़ी सी जो है वो कमी फील की जा रही है। लेकिन दोपहर के वक्त शहर और गिद्धनों में आज ज़्यादा से ज़्यादा जो दर्जा हरारत है वो 38 सेंटीग्रेड को छुएगा, जबकि कम से कम दर्जा हरारत जो है वो 22 सेंटीग्रेड तक रिकॉर्ड किया जाएगा। इसके साथ साथ दिन के दौरान को देखा जाए तो जो दिन जो है वो बढ़ते दिन के साथ साथ जो है वो दिन का दौरान में भी जो है वो कमी आने का सिलसिला जो है वो जारी है। रहीम यार खान में आज 6:30 पर सूरज जो है वो तुलू है, जबकि 5:45 पर आज सूरज जो है वो गरूब होगा। इसके साथ साथ अगर देखा जाए दिन के और रात की निस्बत के मौसम को, कि दिन में जो है वो गर्मी महसूस की जाती है, लेकिन रात के वक्त आजकल जो है वो ठंड महसूस की जाती है। और यही सूरत हाल रहीम यार खान से 35 किलोमीटर दूर सहराए चोलिस्तान की भी है। इसके साथ साथ अगर फ़ज़ाई आलूदगी को देखा जाए तो रहीम यार खान में फ़ज़ाई आलूदा तरीन शहरों में जनूबी पंजाब में सफ़े अव्वल के जो अजला हैं उसमें जो है वो इसका शुमार हो रहा है, क्योंकि रहीम यार खान में आज भी जो एयर क्वालिटी इंडेक्स है वो 295 पॉइंट्स को जो है वो क्रॉस करती जो है वो दिखाई दे रही है। कि 295 पॉइंट ये वो पॉइंट्स हैं कि माहिरीन के मुताबिक अगर 151 से लेकर 200 के दरमियान पॉइंट्स हो तो ये सेहत के लिए मुज़र होते हैं, लेकिन अगर ये 200 से 3 के दरमियान हो तो इंतहाई जो है वो मुज़र सेहत होते हैं। इस वक्त भी रहीम यार खान के लिए यही जो है अलार्मिंग सिचुएशन बनी हुई है कि ज़िली इंतज़ामिया, महकमा तहफ़्फ़ुज़ माहौलियात, महकमा ज़राअत समेत मुतल्लिक़ा महकमों को जो है वो इस हवाले से जो है वो इम्प्लीमेंटेशन करने की ज़रूरत है, क्योंकि जिस तरह की ये फ़ज़ा जो आलूदा तरीन है इसकी वजह से शहरियों में जो है वो सांस दमा, चेस्ट इन्फेक्शन और इसके साथ साथ दीगर जो बीमारियां हैं उनके फैलने का जो खदशात है वो बढ़ते ही जा रहे हैं। महकमा मौसमियात के मुताबिक रहीम यार खान शहर और गिद्धनों में 24 घंटों में ताहाल जो है बारिशों के तो कोई इम्कान नहीं है, लेकिन अंदर 24 घंटों में मौसम इसी तरह से बरकरार रहने के इम्कान हैं। आमिर शुक्रिया आपका। बहावलपुर में तवील खुश्कसाली बरकरार, रात के सर्दी की शिद्दत बरकरार रहने का इम्कान है। फ़ज़ाई आलूदगी में कमी, एयर क्वालिटी इंडेक्स 160 पॉइंट्स रिकॉर्ड किया गया है। मज़ीद जानेंगे, ताहिर जो है हमारे साथ मौजूद हैं। ताहिर अपडेट कीजिए। आपको बता रहे बहावलपुर में तवील खुश्कसाली बरकरार है, रात के सर्दी की शिद्दत बरकरार रहने का इम्कान है। फ़ज़ाई आलूदगी में कमी, एयर क्वालिटी इंडेक्स 160 पॉइंट्स रिकॉर्ड किया गया। आज ज़्यादा से ज़्यादा दर्जा हरारत 38 डिग्री रहने का इम्कान है, जबकि कम से कम दर्जा हरारत 23 डिग्री सेंटीग्रेड रिकॉर्ड किया गया है। रात के सर्दी की शिद्दत बरकरार रहने का इम्कान बताया जा रहा है। बहावलपुर खुश्क साली बरकरार है, फ़ज़ाई आलूदगी में कमी देखी गई, एयर क्वालिटी इंडेक्स 160 पॉइंट्स रिकॉर्ड किया गया। आपको बता रहे हैं फ़ज़ाई आलूदगी में कमी देखी गई है। बहावलपुर में तवील खुश्क साली बरकरार है, रात के सर्दी की शिद्दत बरकरार रहने का इम्कान है। मज़ीद जानेंगे, ताहिर जो हमारे साथ मौजूद हैं। बताइए ताहिर। रवां हफ्ते भी बहावलपुर का मौसम जो है वो पिछले हफ्ते की निस्बत थोड़ा सा बेहतर ज़रूर होगा, क्योंकि महकमा मौसमियात की तरफ से यही कहा जा रहा है कि आने वाले दिनों में बहावलपुर में खासतौर पर दिन का दर्जा भी कम होगा और रात का दर्जा जो है वो आज से कम होना शुरू होगा। लेकिन कोई खातिर खा कमी देखने में नहीं आएगी। दिन के दर्जा की बात करते चले तो सिर्फ 1 से 2 डिग्री सेंटीग्रेड फ़र्क पड़ेगा और रात का दर्जा भी इसी तरह से 1 से 2 डिग्री सेंटीग्रेड तक कम होने का इम्कान है। लेकिन बहावलपुर में 5वां मौसम समोग जो है वो अपनी फुल जोबन के साथ बरकरार है, क्योंकि पिछले हफ्ते भी हमने देखा कि बहावलपुर में दिन के औकात में खास तौर पर समूह जो थी वो शिद्दत के साथ बढ़ती रही और इस हफ्ते भी यही कहा जा रहा है कि समूह की शिद्दत है इसमें आने वाले दिनों में भी मजीद इजाफा होगा। सुबह के औकात में मतलब काफ़ी बेहतर था, मौसम काफ़ी बेहतर था, लेकिन इस वक्त बहावलपुर में एयर क्वालिटी इंडेक्स जो है वो 500 पॉइंट्स रिकॉर्ड किया गया है और जो कि बहावलपुर के तमाम शहरियों के लिए टॉक्सिक एयर क्वालिटी करार दी गई है। बहावलपुर के शहरियों को ये कहा गया है तिब्बी माहिरीन की तरफ से कि ये एयर क्वालिटी इंडेक्स तमाम शहरियों के लिए मज़र सेहत है, सांस लेने के काबिल नहीं है, मास्क का लाजमी इस्तेमाल करें ताकि वो इस टॉक्सिक एयर से महफूज रह सकें। साथ साथ बहावलपुर में आज अगर हम दिन की साथ साथ दर्जात की बात करते चलें तो बहावलपुर में आज मैक्सिमम टेम्परेचर जो है वो हस्ब मामूल 38 डिग्री सेंटीग्रेड रहने का इम्कान है, लेकिन कहा यह जा रहा है कि आने
والے 1 سے 2 روز کے دوران 1 سے 2 ڈگری سینٹی گریڈ کا فرق دیکھنے کو ملے گا۔ اسی طرح سے اگر ہم کم سے کم درجات کی بات کرتے چلیں تو گزشتہ شب 23 ڈگری سینٹی گریڈ ریکارڈ کیا گیا ہے، اور محکمہ موسم کی طرف سے یہی کہا جا رہا ہے کہ شام کے اوقات میں موسم جو ہے صبح کے خاص طور پر بہتر رہنے کا امکان ہے، اور رات کا درجات بھی 1 سے 2 ڈگری سینٹی گریڈ رواں ہفتے بہتر ہونے کا امکان ہے۔ لیکن رواں ہفتے بھی دیکھا جائے تو دن کے اوقات میں خاص طور پر دوپہر اور ساپہر کے اوقات میں گرمی کی شدت اسی طرح سے برقرار رہے گی۔ بہاولپور میں پچھلے 2 ہفتے سے ہوائیں بالکل معطل ہیں، جس کی وجہ سے گرمی کی شدت ہے وہ بھی زیادہ محسوس ہوتی نظر آ رہی ہے۔ تو آنے والے دنوں میں بھی بہاولپور میں کوئی خاطر خواہ موسم میں تبدیلی سچ رونما ہوتی نظر نہیں آ رہی، اور اگر بات کریں بہاولپور میں خشک سالی کی تو تقریباً 2.5 ماہ کا عرصہ گزر گیا ہے، بہاولپور میں بارش نہیں ہوئی ہے، اور آنے والے دنوں میں بھی کوئی بارش کی پیشین گوئی نہیں کی گئی ہے، اور اسی طرح سے بہاولپور میں خشک موسم کا سلسلہ آنے والے اور رواں ہفتے کے دنوں میں بھی اسی طرح سے جاری رہنے کا امکان ہے۔ بہاولپور میں اگر دن کے دورانی کی بات کرتے چلیں تو مسلسل کم ہوتا نظر آ رہا ہے۔ اگر ہم روزانہ کی بنیاد پر دیکھیں تو 1 سے 2 منٹ کا جو فرق ہے وہ پڑتا نظر آ رہا ہے۔ آج بھی اگر ہم بات کریں دن کے دورانیے کی تو کم ہوتا ہوا 11 گھنٹے اور 7 منٹ پر محیط ہوگا۔ راتیں مسلسل بڑھتی نظر آ رہی ہیں، اور ساتھ ساتھ بہاولپور میں چونکہ سموگ کی وجہ سے حد نگاہ جو ہے وہ بھی آج متاثر ہوتی نظر آ رہی ہے۔ 2 کلومیٹر تک ویزیبلٹی بہاولپور میں اس وقت شہر کے اندر رہ گئی ہے، اور شہر کے مضافات میں جہاں پہ کھلی جگہ ہے وہاں پر ویزیبلٹی 1500 میٹر تک محدود ہے۔ تو سموگ کے اثرات جو ہیں وہ بھی نمایاں ہیں، کیونکہ شہری موسمی بیماریوں کا شکار بھی ہوتے نظر آ رہے ہیں۔ نزلہ زکام کی وجہ سے شہریوں کو یہی کہا گیا ہے کہ احتیاطی تدابیر لازمی اختیار کریں اور پانی کا زیادہ استعمال کریں تاکہ سموگ کے جو افیکٹس ہیں ان سے شہری بچیں، اور خاص طور پر بچے اور بزرگ شہری احتیاطی تدابیر اختیار کریں۔ بہاولپور سے طاہر جویا موسم کا احوال بتا رہے تھے، بہت شکریہ۔ ملتان کا موسم تبدیل، دن گرم اور راتیں ٹھنڈی ہونے لگی، شہر اور گرد و نواح میں اسموگ کے اثرات پائے جانے لگے ہیں۔ موسم کا احوال بتائیں گے حسن ملک۔ جی، ملتان شہر اور گرد و نواح کے اگر آج کے موسم کی بات کریں تو آج ملتان شہر کا مطلع صبح سویرے سے جزوی طور پر ابر آلود دکھائی دے رہا ہے۔ سورج اور بادلوں کی آنکھ مچولی کا جو سلسلہ ہے وہ بھی اس وقت جاری ہے، اور اگر اس وقت ملتان شہر کے کم سے کم درجہ حرارت کی بات کریں تو آج ملتان شہر کا کم سے کم درجہ حرارت 22 ڈگری سینٹی گریڈ پر ریکارڈ کیا گیا ہے۔ زیادہ سے زیادہ درجہ حرارت آج شہر اور گرد و نواح کا 36 سے 37 ڈگری سینٹی گریڈ تک جانے کے امکانات ظاہر کیے جا رہے ہیں۔ اگر آج کے موسم کی بات کریں تو آج ملتان شہر میں صبح سویرے کا آغاز ہلکی ٹھنڈی ہوا کے ساتھ ہوا ہے۔ اس وقت ملتان شہر میں خنکی بھی دیکھی جا رہی ہے۔ ہلکی ٹھنڈی ہوا چلنے کی وجہ سے موسم بھی کافی زیادہ بہتر اور خوشگوار دکھائی دے رہا ہے۔ رات کی اگر بات کی جائے تو رات کے اوقات میں تو سردی کی شدت محسوس کی جاتی ہے، اسموگ کے اثرات بھی پائے جاتے ہیں، لیکن اگر دن کی بات کریں تو دن کے اوقات میں سورج اپنی آب و تاب کے ساتھ چمکتا ہے اور گرمی محسوس کی جاتی ہے ابھی بھی۔ حالانکہ اینڈ آف اکتوبر ہے، لیکن اس کے باوجود بھی دن کے اوقات میں سورج اپنی آب و تاب کی وجہ سے چمکنے کی وجہ سے ملتان شہر میں گرمی کی شدت کافی زیادہ حد تک محسوس کی جاتی ہے۔ ہوا میں نمی کا تناسب روزانہ کی بنیاد پر بڑھتا ہوا دکھائی دے رہا ہے، جو کہ آج 82% تک ریکارڈ کیا گیا۔ ایئر کوالٹی انڈیکس کی اگر بات کی جائے تو آج ملتان شہر کا ایئر کوالٹی انڈیکس بدترین حد تک آلودہ ہے، جو کہ 268 پوائنٹس پر ریکارڈ کیا گیا۔ پاکستان کے فضائی آلودہ ترین شہروں کی لسٹ میں اگر ملتان کی بات کی جائے تو ملتان آج دوسرے نمبر پر سٹینڈ کر رہا ہے۔ محکمہ موسمیات کی جانب سے یہ کہا جا رہا ہے کہ آئندہ آنے والے دنوں میں ملتان شہر کا مطلب بالکل صاف رہے گا، خشک رہے گا، اسی کے ساتھ ہی موسم گرم رہنے کے امکانات بھی ظاہر کیے جا رہے ہیں۔ اسموگ کے حوالے سے اگر بات کریں تو ڈاکٹرز کی جانب سے، طبی ماہرین کی جانب سے ملتان شہر کے باسیوں کے لیے یہ ہدایات جاری کی جا رہی ہیں کہ شہریوں کو چاہیے کہ جب وہ گھروں سے باہر نکلیں تو اپنے منہ کو ضرور ڈھانپ کر نکلیں۔ اسی کے ساتھ مزید یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ جو سانس کے مریض ہیں، جو ایستھمیٹک پیشنٹس ہیں، انہیں چاہیے۔ حسن بہت شکریہ۔